अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाईजान, ठीक हो? हमारे पास ना कुछ छोटा सा तोहफा भी है, इस्लामी और इस्लामी सवाल है, दीनी सवाल है। अगर आपकी इजाज़त हो तो कर सकते हैं। अच्छा, सवाल यह है कि इस्लाम में कातिल की सज़ा क्या है और मकतूल को क्या मिलेगा? इस्लाम में कातिल की सजा क्या कातिल है? की सज़ा क्या है इस्लाम में या कुरान में या दीन में? कातिल की सजा तो ये है कि उसके हाथ काट दो। अच्छा, और मकतूल को? मकतूल को नहीं पता। अच्छा, आपका नाम क्या है? फराज अली। फराज भाई, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। आपसे सिर्फ इतना खुशी हुई है आपसे मिलकर जी। लेकिन आपका जवाब गलत है। हाथ काटने जो है वो चोर का है। चोर की सजा है। कत्ल का बदला कत्ल है। कत्ल का बदला कत्ल है जी। या फिर उसका किसास है। हाँ जी। या कफारा दियत है जी। और उसके बाद फिर मज़ीद और सजा है, लेकिन वो हम वीडियो में दे देंगे। चलो आपको बता देते हैं। उसकी सज़ा जो है हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम है और उस पर अल्लाह ताला की लानत है और गज़ब है। एक मिनट ठहरिए, मैं आपको एक आयत देता हूँ, आप पढ़ लें। अब भाई से पढ़ा लेते हैं इधर ही। ये ज़रा माइक पकड़ें आप, आप पढ़ लें। अगर अरबी पढ़ सकते हैं तो पढ़ लें, नहीं पढ़ सकते तो तर्जुमा पढ़ लें। चलो तर्जुमा पढ़ लें। थोड़ा ऊंचा जोर से, ये माइक हाथ में रख। और जो कोई किसी मोमिन को कसदन कत्ल कर डाले, जोर से पढ़ें। और जो कोई किसी मोमिन को कसदन कत्ल कर डाले, इसकी सजा दोज़ख है जिसमें वो हमेशा रहेगा। इस पर अल्लाह ताला का गजब है, इसे अल्लाह ताला ने लानत की है और इसके लिए बड़ा अजाब तैयार भी तैयार है। ये है कातिल की सजा। क्या है, एक बार फिर पढ़े जरा जोर से। और जो कोई किसी मोमिन को कसदन कत्ल कर डाले, कसदन यानी जानबूझकर, बगैर किसी वजह के, इसकी सजा दोज़ख है जिसमें वो हमेशा रहेगा। यानी देखें, हम समझते हैं कि जी 2 साल 4 साल 10 महीने 10-20 साल वो है तो निकल आएगा, लेकिन अल्लाह का कुरान फरमा रहा है, ये सूरत 4 है 93, ये कुरान है। इस पर अल्लाह ताला का गजब है। हाँ जी। इसे अल्लाह ताला ने लानत की है। हाँ जी। और इसके लिए बड़ा अजाब तैयार कर रखा है। ये सजा जो है या शैतान के लिए, हाँ जी, या यहूद व नसारा के लिए, और ये मकतूल के लिए आप इसको पढ़ दें कि ये आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों का खरा हाल भी इन्हें सुना दो। इन दोनों ने एक नजराना पेश किया, इनमें से एक की नजर तो कबूल हो गई और दूसरे की कबूल ना हुई। कुर्बानी एक दी तो वो कहने लगा कि मैं तुझे मार ही डालूंगा। इसने कहा अल्लाह ताला तकवा वालों का ही अमल कबूल करता है। वो कहने लगा कि मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। ये इधर अरबी में वो यानी वो तर्जुमा मार, वो तू मेरे कातिल के लिए दस्त दराजी करे, लेकिन मैं तेरे कत्ल की तरफ हरगिज अपने हाथ ना बढ़ाऊंगा। वो कहता है कि तू कर ले, मैं कुछ भी नहीं करना। मैं तो अल्लाह ताला पर परवरदिगार आलम से खौफ खाता हूँ। मैं डरता हूँ अल्लाह से, मैंने कुछ नहीं करना, तू कत्ल करना है तो कर ले। उसके बाद जो असल सजा है, जो असल फायदा है ना, मैं तो चाहता हूँ कि तू मेरा गुनाह और अपने गुनाह सर पर रख ले और दोज़खियों में शामिल हो जाए। जालिमों का क्या मेरा गुनाह और अपने गुनाह, यानी मेरे गुनाह भी अपने सर पर रख ले, मुझे खाली साफ सफेद कर दे और सर पर रख ले और दोज़खियों में शामिल हो जाए। जालिमों का यही बदला। अच्छा, अभी मकतूल की सजा का, मकतूल का फायदा क्या पता है? क्या पढ़ी है ना आपने आज? हाँ जी। क्या पढ़ लिया? यानी उसके गुनाह भी उसके सिर पे, उसके सर पे, और वो बिल्कुल सफेद कागज की तरह हो गया, यानी सीधा जन्नत में, और जो कातिल है वो सीधा जहन्नम में और हमेशा जहन्नम में। ये है कातिल और मकतूल का फायदा। तो जज़ाकल्लाह खैर, ये आपके लिए तर्जुमे के साथ आप पढ़ें, आपको फायदा होगा, और जब आप याद कर लें तो किसी दूसरे तक पहुंचा दें। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है, ठीक हो? अच्छा, एक दीनी सवाल है, अगर आपकी इजाज़त हो तो। जी बोलें। इस्लाम में कातिल की सज़ा क्या है? इस्लाम में कातिल की सज़ा मौत है शायद। अगर वो सज़ाए मौत उसको नहीं होती, सारी ज़िंदगी वो घूमता है, आज़ाद घूमता है, तो उसको आखिरत में मिलेगी। तो क्या सज़ा आखिरत में मिलेगी? आखिरत में उसको, थोड़ा ऊंचा बोले। आखिरत में उसको वही सज़ाए मौत मिलेगी, जहन्नम में डाल दिया जाएगा। कितना अरसा? 600 साल मेरे ख्याल में। 600 साल तो नहीं, ये तो आपका जवाब सही नहीं है, ज़्यादा है। आप बताएं, मैं तो पूछ रहा हूँ। आप अपने अंदाज़े से बता दें कि भाई मेरे ज़हन में इतना है, फिर आपको हम बता देते हैं, कोई बात नहीं, बात छोड़ दें पीछे से। 6000 साल या 4000 साल। नहीं, इतनी भी नहीं है, ज़्यादा है ये भी, और ज़्यादा है। बच्चे का सवाल जरा इस तरह है कि वो कहता है कि कितना है, तो हम इसको आगे बता रहे हैं, और ज़्यादा है। साथ में रखें ना, 2-3 सब बताएं। दो आप बताएं, आप अपनी सोच के हिसाब से बता सकते हैं।
فوج کے حساب سے 10,000 سال اور زیادہ ہے؟ اور شاید 70,000 سال اور زیادہ ہے؟ شاید لاکھ سال اور زیادہ ہے؟ سوری پہ زیادہ ہے۔ ہمیشہ کے لیے میں آپ کو یہ آپ ذرا قاتل کی سزا پڑھیں، یہ پڑھیں، یہ قرآن ہے، ذرا زور سے پڑھیں۔ اور جو کوئی کسی سورت کون سی ہے؟ 4 آیت آیت 4.93 جی ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤہ تھوڑا اونچا بولیں، جہنم وہ عربی نہیں پڑھنا چاہتے تو ترجمہ پڑھ لیں، کوئی بات نہیں۔ اور جو کوئی کسی مومن کو کستہ قتل کر ڈالے اس کی سزا دوزخ ہے، جس میں قصداً کا مطلب ہوتا ہے بغیر گناہ کے، جان بوجھ کر جی کر کے ڈالے اس کو سزائے دوزخ ہے، جس میں وہ ہمیشہ رہے گا۔ کتنا رہے گا؟ ہمیشہ رہے گا۔ کتنا رہے گا؟ ہمیشہ۔ آپ نے کچھ سال بولے تھے، اور کتنا رہے گا؟ یہ قرآن ہے، پھر تو ہمیشہ کتنی ہوتی ہے؟ ہمیشہ کوئی پتہ نہیں، کوئی پتہ نہیں، یعنی وہ زندگی ختم ہونے والی نہیں ہے جس میں وہ یہ قرآن ہے۔ میں نے اپنی طرف سے کوئی ترجمہ نہیں کیا، آپ آیت لے لیں، اسکرین شاٹ لے لیں، فوٹو لے لیں، جا کے پوچھ لیں اپنے قرآن سے۔ صحیح ہے جی اچھا، آگے کیا ہے؟ اس پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہے، غضب بھی ہے جی، یہ شیطان پر تھا، اور آگے اسے اللہ تعالیٰ نے لعنت کی ہے، لعنت بھی کی ہے، یہ شیطان پہ تھی، اور اس کے لیے بڑا عذاب تیار پھر عذاب بھی ہے۔ میرے بیٹا یہ کام چھوٹا ہے، یہ زیادہ ہے، کتنا بڑا جرم ہے؟ یہ بہت بڑا جرم ہے۔ اور مقتول کو کیا ملے گا؟ مقتول کو ہمیشہ کے لیے سزائے موت، مقتول کو شہادت ملے گی، وہ اس کا کوئی حوالہ ہے؟ نہیں۔ اچھا، پھر اور مقتول کو کیا ملے گا؟ مقتول کو جنت ملے گی۔ کیسے؟ کیوں ملے گی؟ کیونکہ بموت مارا گیا ہے، اسے شہید نہیں، کیا اس نے گیا تو ہے۔ گناہ بھی کیے ہوں گے نا، اور وہ خود بھی پتہ نہیں اس نے کچھ چوریاں کی ہوں، ڈکیٹیاں کی ہوں، کچھ زنا کیا ہوں، پتہ نہیں اور کچھ کیا ہو۔ وہ جو بھی کیا ہے اس کا حساب تو اللہ پاک نے لینا ہے علیحدہ سے، حساب لینا ہے جی۔ تو پھر ہو سکتا ہے وہ بھی جہنم میں جائے۔ وہ تو اللہ پاک کو ہی بہتر پکا ہے، ہم تو نہیں، ایسا جواب نہیں ہے، میں اس کا بھی جواب آپ کو دیتا ہوں۔ یہ یہاں سے پڑھیں، اونچا ذرا زور سے۔ آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹوں کا کھڑا حال بھی انہیں سنا دو، ان دونوں نے ایک نذرانہ یعنی قربانی پیش کی جی، ان میں سے ایک کی نظر سورت 5 آیت 27 ہے جی، ایک کی نظر تو قبول ہو گئی اور دوسرے کی مقبول نہ ہوئی، تو وہ کہنے لگا کہ میں تو یہ مار ہی ڈالوں گا، اس نے یعنی قتل کر دوں گا جی۔ اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تقوی والوں کا ہی عمل قبول کرتا ہے۔ آگے پڑھیں، آگے بھی ہے، یہ 3 پیپر ہے، 3 آیات ہیں۔ گوا تو میرے قتل کے لیے دوست درازی کرے، لیکن میں تیرے دست درازی کرے کیا مطلب؟ دست درازی یعنی ہاتھ چلائے جی، لیکن میں تیرے قتل کی طرف ہرگز اپنے ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا، میں تو اللہ تعالیٰ پروردگار عالم سے خوف یعنی کھاتا وہ ہوں۔ کہتا ہے کہ تو قتل کرنا ہے تو کر لے، میں نے کچھ نہیں کرنا جی، ہاں۔ اچھا، پھر اگلی آیت میں کیا ہے؟ میں تو چاہتا ہوں کہ تو میرا گناہ اور اپنے گناہ سر پر رکھ لے، اور میں تو چاہتا ہوں کہ تو میرا گناہ اور اپنے گناہ سر پر رکھ لے اور دوستیوں میں شامل ہو جائے۔ پھر اس کا مطلب کیا ہے؟ تو میرا گناہ اور اپنے گناہ سر پر رکھ لے، اس کا مطلب کیا ہے؟ تو میرا گناہ اپنے گناہ اپنے آپ پر ڈال دو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو مقتول ہے، وہ جو قتل ہونے والا ہے، وہ کہتا ہے میں تو چاہتا ہوں کہ میرے گناہ بھی تیرے سر پر اللہ رکھ دے، اور تیرے ویسے ہی تیرے اوپر ہے، تو مجھے تو پاک صاف کرے، میں جاؤں جنت میں، تو جائے جہنم میں جی۔ تو یہ اس کا مطلب یہ ہے۔ دوبارہ پڑھو۔ میں تو چاہتا ہوں کہ تو میرا گناہ اور اپنے گناہ سر پر رکھ لے اور دوستیوں میں شامل ہو جائے، ظالموں کا یہی بدلہ ہے۔ یہ بیٹا قرآن ہے، جی، یہ میں نے اپنی طرف سے نہیں کیا، آپ آیت دیکھ سکتے ہیں، سورت دیکھ سکتے ہیں، اور قاتل کی سزا اور مقتول کا فائدہ ابھی سمجھ آیا؟ کیا قاتل کی کیا سزا ہے؟ کتنا عرصہ؟ قاتل کی ہمیشہ کے لیے، ہمیشہ کے لیے، زور سے بولو، ہمیشہ کے لیے، ہمیشہ کے لیے، اور اس پر لعنت بھی ہے، لعنت بھی اور غضب بھی، اور عذاب بھی پڑا ہے۔ اور مقتول کو کیا فائدہ ہے؟ مقتول کو سیدھا جنت، اس کے گناہ اس کے دوسرے کے سر پہ رکھے گا اللہ، اور اس کو کیا ملے گا؟ جنت۔ تو یہ تو بڑا سستا سودا ہے جی، تو وہ چدراہٹ پھر وہ کیا کہتے ہیں، وہ بڑھ گئی۔ ہاں، چلو جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ، یہ دوسروں کو بھی بتائیں، یہ تحفہ ہے، یہ خود بھی پڑھے ترجمے کے ساتھ اور دوسروں کو بھی دیں۔ جزاک اللہ خیر۔